हेलो, वेलकम टू माय चैनल द विनर्स। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग खैरियत से होंगे। मैं आपका दोस्त सैयद राशिद अली फिर एक मर्तबा आपकी खिदमत में नए टॉपिक के साथ हाजिर हूं। मेरा आज का टॉपिक है इम्पॉसिबल को कैसे हम पॉसिबल में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहीं से अपनी बात का आगाज़ करता हूं। देखिए, ज़िंदगी में हर आदमी के बहुत से दोस्त होते हैं और ज़्यादातर दोस्त आदमी के लिए बहुत ही हार्मफुल होते हैं। मेरा सबसे पहला मशवरा, मैं आपको चंद टिप्स देना चाहता हूँ इससे मुताल्लिक। एक तो जितने आपके दोस्त हैं उनसे दोस्ती छोड़ दीजिए। सिर्फ और सिर्फ अगर ज़िंदगी में इम्पॉसिबल को पॉसिबल करना है तो आप एक या दो दोस्त ऐसे ढूंढिए जो हकीकत में जीनियस हो, क्योंकि आदमी जैसे लोगों से मिलता है, जैसे लोगों की कंपनी अटेंड करता है, उसकी सोच उतनी ही वास्ट होती चली जाती है, उसका विजन क्लियर हो जाता है। तो इसलिए ये जो हकीकत में जीनियस होते हैं ये बहुत कम बोलते हैं। जितने भी काबिल लोग हैं कम बोलते हैं, और जितना बोलते हैं बहुत सोच समझ कर बोलते हैं और बहुत अच्छा बोलते हैं। जब किसी को मशवरा देते हैं, जब महफिल में बोलते हैं तो इनके मुँह से फूल झड़ते हैं। तो इसीलिए ऐसे लोगों से दोस्ती करनी चाहिए, और ऐसे लोग ढूंढने से मिल जाते हैं। आपके रिश्तेदारों में होंगे, आपके मोहल्ले में होंगे, आपके फ्रेंड सर्किल में भी मुमकिन है एक या दो दोस्त इस तरह के मिल जाएं। आप उनसे दोस्ती कीजिए, अपने बिजनेस के बारे में उनसे डिस्कस कीजिए, उनसे एडवाइस लीजिए। और इस तरह के जो लोग हैं जो मैं बता रहा था दोस्तों से मुताल्लिक, ऐसे लोगों से सलाम दुआ में भी बहुत नुकसान होता है। ऐसे लोग, इनकी सोच ऑर्डिनरी होती है, बहुत साधारण सोच होती है। इसलिए ये आपको क्या मशवरा देंगे। इसलिए मेरा पहला पॉइंट इसे जहन में रखिएगा। दूसरा पॉइंट, जब भी कोई बिजनेस करते हैं उसमें अप्स एंड डाउन्स ज़रूर आते हैं। सबसे बड़ी परेशानी ये होती है कि कुछ लोग ज़िंदगी में चंद बिजनेस करते हैं और उसकी स्ट्रैटेजी प्रॉपर नहीं बना पाते, उसमें फेल होते चले जाते हैं। उसका नतीजा ये होता है कि ये ज़िंदगी को हार जाते हैं और इनके दिमाग में, इनके माइंड में इम्पॉसिबल लफ्ज़ बैठ जाता है, जिसका नतीजा ये होता है कि ये न सिर्फ अपने लिए बल्कि सोसाइटी के लिए भी बहुत हार्मफुल होते हैं। यही कहते फिरते हैं कि साहब हमने तो बहुत बिजनेस किया, हमें तो उसमें कामयाबी नहीं मिली। आखिर में एक छोटा सा बिजनेस लेकर बैठ जाते हैं और पूरी ज़िंदगी उसी के सारे गुजार देते हैं। तो इसलिए आप जब भी कोई बिजनेस करते हैं उसके दोनों पहलुओं पर ध्यान देना चाहिए, नेगेटिव और पॉजिटिव। और ज़्यादातर होता यह है कि हम जब भी कोई बिजनेस वेंचर लॉन्च करते हैं उसके बारे में हम ज़्यादातर लोगों से एडवाइस नहीं लेते, खुद डिसीजन ले लेते हैं। यह गलत तरीका है। बहुत अच्छी पुरानी एक मिसाल भी है कि अगर मिसाल के तौर पर कोई भी ना हो तो आप दीवार से मशवरा कर लीजिए। इसका मतलब यही हुआ कि आप जब किसी न किसी से, अपनी फैमिली मेम्बर से लीजिए, और अपने रिलेशन में आप किसी को काबिल समझते हैं उनसे लीजिए, तो कुछ ना कुछ आइडिया हर आदमी अच्छा दे सकता है। इसलिए आप जब कोई बिजनेस करें उसके बारे में 100 मरतबा सोचिए, 200 मरतबा सोचिए, तब बिजनेस कीजिए। जल्दी मत कीजिए। जल्दी लेने के डिसीजन की वजह से आदमी अक्सर फेल होता चला जाता है। ये जो कंसेक्यूटिव फेलियर होता है इसकी वजह से आदमी के अंदर डिसअपॉइंटमेंट पैदा हो जाता है, जिसकी वजह से आदमी आहिस्ता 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 टूटता चला जाता है, बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड हो जाता है। तो इसलिए सबसे अच्छा तरीका यही है कि आप कोई भी काम करते हैं उसके बारे में बहुत ज़्यादा सोचिए, बैठिए, उसे असेस कीजिए। तीसरी बात, अगर आप बार बार बिजनेस में फेल हो रहे हैं तो फेलियर से डरिए मत। फेलियर भी एक हमारे लिए सबक है, एक लेसन है। इससे सीखने की कोशिश कीजिए और बैठ के, तन्हाई में बैठ के एनालाइज कीजिए कि मुझसे कहाँ पर गलती हो रही है। बार बार मैं प्रोजेक्ट्स शुरू करता हूँ और फेल हो जाता हूँ, और कभी कभी आदमी कर्जदार भी हो जाता है इस चक्कर में। उससे भी मत डरिए, एक ना एक दिन आपको ज़रूर कामयाबी मिलेगी, बशर्ते आप उस पर ये गौर व फिक्र करेंगे कि मुझसे कहाँ गलती हो रही है, कौन सी ऐसी मिस्टेक है जिस पे मेरी निगाह नहीं जा रही। तो जब आप उस गलती को पकड़ लेंगे फिर दोबारा वो गलती मत कीजिए। एक बात। दूसरी बात, मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूँ। मैं अक्सर अपने सेशंस में स्टूडेंट्स को देता हूँ, उन लोगों को देता हूँ जिनकी काउंसलिंग करता हूँ। देखिए, एक चीज़ होती है ड्रॉप, यानी कि पानी की एक बूंद। आपने उसको नोटिस किया होगा, अगर जब वो रेगुलर पत्थर पर गिरती है
تو اس کا آکار بدل دیتی ہے، اس کی شکل و صورت بدل دیتی ہے، ایک گڈھا کر دیتی ہے، اور جب ریگولر پڑتی رہتی ہے تو وہ گڈھا اور بڑا ہو جاتا ہے۔ تو ہم اور آپ کیا اس بوند سے بھی زیادہ کمزور ہیں؟ اس ہمیں ایسی چیزوں کو نوٹس کرنا چاہیے، ہمارے سراؤنڈنگ میں کیا کیا چیزیں ہو رہی ہیں، کیا نہیں ہو رہی ہے، ان چیزوں کو محسوس کیجیے، ریئلائز کیجیے، اور جو چیز اچھی ہو ان کو اڈاپٹ کر لیجیے۔ تو جب ایک چھوٹی سی بوند ایک اتنے بڑے پتھر کا اس کی شکل بدل دیتی ہے، تو اگر ہم اور آپ مل کر کوشش کرتے ہیں کسی بھی بزنس میں، مانا کہ 2 یا 4 10 دفعہ ہم فیل ہو گئے، ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ فیلئر بھی آدمی کو، میں یہ سمجھتا ہوں، بہت کچھ سکھا کے جاتی ہے، بہت کچھ بتا کے جاتی ہے، ہم اس سے سیکھ لینی چاہیے۔ اور آخر میں ایک بات اور، اوپر والا بھی ایسے لوگوں کی ہی مدد کرتا ہے جو بار بار ایفرٹس کرتے رہتے ہیں، بار بار ٹرائی کرتے رہتے ہیں، اور ناکامیابی ان کو مل رہی ہے، اس کے باوجود بھی ان کا حوصلہ کم نہیں ہوتا، وہ ڈٹے رہتے ہیں، جس بھی کام کو کر رہے ہیں، ایک کام میں فیل ہوئے دوسرے کو کیا، دوسرے کو چھوڑا تیسرے کو کیا۔ پہلے تو یہ طریقہ غلط ہے۔ جس کام میں آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو اس کے اندر مہارت ہے، آپ کا رجحان اس طرف ہے، پوٹینشیل ہے، آپ کے اندر ٹیلنٹ ہے، اسی بزنس کو آپ کیجئے۔ لیکن چلیے، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آدمی سوچتا ہے کہ میں دوسرے بزنس میں ہاتھ مار کر دیکھتا ہوں، اس میں نصیب کوشش ہو سکتا ہے میرا نصیب اس میں زور مار جائے، چلیے، تو اس میں آپ بالکل مت گھبرائیے، کرتے رہیے۔ ایک دن جب آپ اس کام کو ریگولر کرتے رہیں گے، اوپر والا بھی ایسے ہی لوگوں کی مدد کرتا ہے، ان لوگوں کی مدد نہیں کرتا جو ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر بیٹھے ہیں، یا صبح 9 سے 5 یا 9 سے 6 آفس جاتے ہیں، کام کر کے آ جاتے ہیں، اور گھر میں پھر حکمراں کی طرح رہتے ہیں، بیوی بچوں پہ حکم چلاتے ہیں۔ ایسے لوگوں کی مدد نہیں، ایسے لوگوں پر اوپر والے کی مدد کبھی نہیں آتی، کیونکہ انہوں نے زندگی میں کوئی ایفرٹ تو کی نہیں، وہ جاب کر رہے ہیں یا چھوٹی سی ایک شاپ لے کر چل رہے ہیں، تو ان کا کچھ ایسا کوئی ویژن نہیں ہے کہ میں آگے بڑھوں، کامیابی حاصل کروں، کچھ کروں، اس کے لیے ایکسٹرا ایفرٹ کرتا ہوں، ایسا تو ان کا کوئی مشن نہیں ہوتا۔ تو اس لیے جتنی آدمی محنت کرتا ہے، خاص طور سے بزنس کے اندر، میں بزنس کی بات کر رہا ہوں، اور بزنس میں یہ ضرور مائنڈ میں رکھنا چاہیے، ہمیں اپنا مائنڈ بہت ایکٹیو رکھنا چاہیے۔ جتنے بھی لوگ آپ دیکھیں، ان کو پڑھیے گا، جتنے بھی کامیاب لوگ دنیا میں ہوئے ہیں، ان کو پڑھنے کی کوشش کیجیے، ان سے کچھ سیکھنے کی کوشش کیجیے۔ انہوں نے زندگی میں کبھی امپاسبل لفظ ان کی اترا ہی نہیں، وہ اس پر یقین ہی نہیں کرتے۔ تو اس لیے جب آپ ریگولر کوئی کام کرتے رہیں گے تو اوپر والے کی خوب مدد آئے گی، اور ایک دن وہ مجبور ہو جاتا ہے آپ کی محنت سے، آپ کی کوشش سے، اس کو ترس آ جاتا ہے، وہ سوچتا ہے کہ نہیں، یہ جو میرا بندہ ہے بار بار ٹرائی کر رہا ہے، بار بار ٹرائی کر رہا ہے، کیونکہ ٹرائی اس کو پسند ہے۔ تو اس لیے جب ہم بار بار کوشش کرتے ہیں تو ایک نہ ایک دن ہمیں کامیابی ضرور نصیب ہوتی ہے۔ تو اس لیے دنیا میں کوئی بھی چیز ناممکن نہیں ہے، یہ سب چیزیں آدمی کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہے، اس کے ویژن کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہے، اس کے گول کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہے، اس کے پوٹینشیل کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہے کہ ہم کس طرح سوچ رہے ہیں، ہمارا طریقہ کار کیا ہے۔ تو جتنا پازیٹیو آپ سوچو گے، اتنے ہی رزلٹ جلدی آنے شروع ہو جائیں گے۔ تو اس لیے آج سے آپ یہ ڈٹرمن کیجئے کہ یہ جو ناممکن شبد ہے، یہ جو لفظ ہے، اس کو اپنے ڈکشنری سے نکال دیجئے اور کوشش کیجئے آگے بڑھنے کی۔ ایک نہ ایک دن آپ ضرور کامیاب ہو جائیں گے، بلندی پر پہنچ جائیں گے۔ بس آج کے لیے اتنا ہی، میں اپنے کسی اگلے ٹاپک میں پھر آپ سے ملاقات کروں گا، جب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اور آخر میں، اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو برائے کرم اس کو سبسکرائب کر دیجیے گا اور لائک کا بٹن دبا دیجیے گا۔ بہت بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔